खुदा के दीन की खिदमत का एक अनमोल इदारा है। इदारा रहे बरे इंसानियत तो सबको प्यारा है। इदारा रहे बरे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू अतीउल्लाह व अतीउर रसूल वला तुबतिलू अअमालकुम इन्नल्लज़ीन कफ़रू वसद्दू अन सबीलिल्लाहि सुम्म मातू वहुम कुफ्फारुन फलन यग़फिरल्लाहु लहुम फला तहिनू वतदऊ इला السلم وأنتم الأعلون والله معكم ولن يتركم أعمالكم إنما الحياة الدنيا لعب وله وإن تؤمنوا وتتقوا يؤتكم أجوركم ولا يسألكم أموالكم إن يسألكموها فيحفكم تبخلوا ويخرج أضغانكم ها أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله فمنكم من يبخل ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه والله الغني وأنتم الفقراء وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم صدق الله العظيم। इदारा रहे बरे इंसानियत तो सबको प्यारा